बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ HBL माइक्रो फाइनेंस बैंक के सैलरी लोन के बारे में। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो सरकारी मुलाजिम है या प्राइवेट मुलाजिम है, अब आप बहुत ही आसान शरत पर सिर्फ 2 कागजात देने के बाद HBL माइक्रो फाइनेंस बैंक से 3.5 लाख रुपए का कर्जा हासिल कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा HBL माइक्रो फाइनेंस बैंक से आपको किन शरत ज़वाबित के ऊपर आपको कर्जा मिलेगा, माहाना किस्सा आपने कितनी अदा करनी होगी, ये सारी तफसीलात इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं वीडियो के तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ, HBL बैंक जो है ये पाकिस्तान का कमर्शियल बैंक है। तो HBL बैंक ने माइक्रो फाइनेंस बैंक भी लॉन्च किया है कुछ महीने पहले। तो इस बैंक की जानिब से मुख्तलिफ कामों के लिए आपको कर्जा फराहम किया जाता है ताकि जो सैलरी पर्सन लोग हैं, तनख्वाहदार लोग हैं, वो अपनी रोज़मर्रा की ज़ाती ज़रूरियात को पूरा कर सकें। तो दोस्तों अगर आपका ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है, आप सरकारी मुलाजिम है या प्राइवेट मुलाजिम है या कहीं आप कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर जॉब कर रहे हैं, तो आप HBL माइक्रो फाइनेंस बैंक से बहुत ही आसान शरत पर कर्जा हासिल कर सकते हैं। अब दोस्तों सबसे पहले नंबर पे दोस्तों मैं आपको बताता हूं कौन कौन लोग इस कर्जा प्रोग्राम के लिए अहल है। नंबर 1 पे दोस्तों मैंने आपको बता दिया है, अगर आप का ताल्लुक तनख्वाहदार तबके से है तो आप कर्जा ले सकते हैं। इसके बाद नंबर 2 पे दोस्तों जो NGOs में काम करने वाले लोग हैं वो भी कर्जा ले सकते हैं। इसके अलावा जो सरकारी मुलाजिम है वो भी कर्जा ले सकते हैं। इसके अलावा जो टीचिंग करते हैं मुख्तलिफ स्कूल्स के अंदर, ठीक है, एजुकेशन इंस्टीट्यूट के अंदर, वो भी कर्जा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आर्मड फोर्स के अंदर जॉब करने वाले लोग भी कर्जे के लिए अहल हैं, ठीक है। इसके अलावा जी प्राइवेट सेक्टर के अंदर कहीं पे भी जॉब करने वाले लोग जो है वो कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों कर्जा कितना आपको मिल सकता है उसकी डिटेल मैं आपको बता देता हूं। कम से कम आपको 20,000 रुपया कर्जा मिल सकता है HBL माइक्रो फाइनेंस बैंक से। ज्यादा से ज्यादा दोस्तों आपको 3.5 लाख रुपए तक कर्जा मिल सकता है HBL माइक्रो फाइनेंस बैंक से, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आपने अपनी ज़रूरत को देखना है। अगर आपको 2 लाख की ज़रूरत है तो आप 2 लाख ले सकते हैं। अगर आपको 3 लाख कर्जे की ज़रूरत है तो आप 3 लाख रुपया कर्जा ले सकते हैं, ठीक है। जितना भी दोस्तों आप कर्जा लेंगे 3.5 लाख रुपए तक जितना भी कर्जा आप लेंगे, आपने सारे कर्जे को 60 महीने के अंदर अंदर वापस करना होगा। 60 महीने या 5 साल बनते हैं, 5 साल के अंदर अंदर आपने इस कर्जे को वापस करना होगा। कर्जे को वापस आपने EMI के ऊपर करना होगा। EMI का मतलब होता है इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट, ठीक है। तो जब आप कर्जा ले लेंगे आपको बता दिया जाएगा जी आपके माहाना किस 5,000 रुपये बनती है, तो आपने हर महीने 5,000 रुपया अदा करते रहना है, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक एग्जांपल के तौर पे बता दिया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लाइफ इंश्योरेंस लेना चाहें भी ये भी सहूलत आपको मुयसर होगी। अब दोस्तों कर्जा देने के कुछ शर्तें ज़वाबित हैं इस बैंक की, क्योंकि मैंने आपको बताया ये नया बैंक है। तो देखते हैं इसकी कौन कौन सी शर्तें हैं कर्जा देने की। नंबर 1 पे दोस्तों आपका शनाख्ती कार्ड बना होना चाहिए। अगर आपके पास शनाख्ती कार्ड मौजूद है तो आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसकी कॉपी भी आपको चाहिए होगी। नंबर 2 पे जो बंदा कर्जा लेना चाहता है उसकी एज 18 साल से लेकर 65 साल के दरमियान में होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद नंबर 3 पे दोस्तों यहाँ पे इन्होंने क्या दिया है, अगर आप सरकारी मुलाजिम हैं या प्राइवेट मुलाजिम हैं और आपको 1 साल लगातार जॉब करते हुए हो चुका है तो फिर आपको कर्जा मिलेगा, ठीक है। आपकी जो एम्प्लॉयमेंट लेंथ है वो 1 साल तक होनी चाहिए। अगर आप परमानेंट एम्प्लॉय हैं, यानी अगर आप सरकारी जॉब करते हैं, रेगुलर कहीं जॉब कर रहे हैं, तो फिर भी दोस्तों 1 साल ही इसके लिए एम्प्लॉयमेंट लेंथ रखा गया, ठीक है। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर कहीं पे जॉब कर रहे हैं तो फिर आपको 3 साल अगर लगातार जॉब करते हुए हो चुके हैं तो फिर आपको जो है कर्जा मिल जाएगा। अब कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर जॉब क्या होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। जब भी किसी इदारे के अंदर या किसी इंस्टीट्यूट के अंदर आप जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो वो आपको इदारा ये कहता है कि हमारे पास जॉब अवेलेबल है लेकिन सिर्फ 5 साल के लिए है। 5 साल के लिए जॉब आपको हम दे रहे हैं, 5 साल के बाद आप कहीं और जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये 5 साल इनका कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, ये 5 साल के लिए जो है जॉब की नहीं जाएगी, ठीक है। इसको कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट बेस पे जॉब। अगर आप रेगुलर जॉब कर रहे हैं, मतलब रेगुलर का मतलब ये होता है कि किसी कंपनी के अंदर आप जॉब कर रहे हैं, वो कंपनी आपको कहती है जी आप उस वक्त तक हमारे पास काम कर सकते हैं जब तक आप सही तरीके के साथ काम करेंगे, ठीक है। उसमें कोई शर्त नहीं होती कि आपने 3 महीने के बाद आपकी जॉब छूट जाएगी, 2 साल के बाद आपकी जॉब छूट जाएगी, कोई शर्त नहीं होती, ठीक है। तो इसको परमानेंट जॉब भी बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कहा है जी अगर आप कर्जे के लिए अप्लाई करेंगे तो प्रूफ ऑफ सैलरी आपको चाहिए होगा, ठीक है। सैलरी स्लिप आपको चाहिए होगी या फिर एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा। इन दोनों चीज़ों में से एक चीज़ आपको चाहिए होगी, या तो एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट आप दिखा सकते हैं या फिर सैलरी स्लिप। अब एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट क्या होता है? एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट दोस्तों ये होता है जब आप किसी कंपनी के अंदर जॉब कर रहे होते हैं
تو دوستوں وہ کمپنی جو ہے اس سے آپ کوئی ادارہ آپ سے کہتا ہے کہ جس کمپنی کے اندر آپ جاب کر رہے ہیں وہاں کا پروف ہمیں دکھائیں کہ آپ واقعتاً آپ اس کمپنی کے اندر جاب کرتے ہیں یا نہیں کرتے، تو کمپنی آپ کو امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ جاری کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ سے یہ شو ہوتا ہے کہ یہ بندہ ہمارے پاس ملازم ہے، اس کی اتنی تنخواہ ہے، اس بندے کا یہ نام ہے، اس بندے کا یہ ایڈریس ہے، اور جو کمپنی کا مالک ہوتا ہے یا پھر جو آپ کا سپروائزر ہوتا ہے یا جو آپ کے اوپر بندہ ہوتا ہے وہ اس سیلری سلپ کے اوپر جو ہے اپنے سائن بھی کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو بولتے ہیں امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ۔ سیلری سلپ یہ ہوتی ہے کہ جو آپ کو ہر مہینے تنخواہ ملتی ہے، تو مہینے کے آخر میں جب آپ کو تنخواہ دی جاتی ہے کمپنی کی جانب سے تو آپ کی ایک سیلری سلپ جاری کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، جس کے اوپر آپ کا نام لکھا ہوا ہوتا ہے اور آپ کی سیلری لکھی ہوئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اس کے اوپر کمپنی اونر کے سائن بھی ہوئے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ بینک سٹیٹمنٹ بھی آپ سے مانگا جا سکتا ہے آپ کی سچویشن دیکھنے کے بعد۔ بیسیکلی قرضہ لینے کے لیے دو کاغذات کی آپ کو ضرورت ہے، ایک تو شناختی کارڈ کی کاپی کی آپ کو ضرورت ہے، نمبر 2 پہ سیلری سلپ یا امپلائمنٹ سرٹیفکیٹ کی ضرورت ہے۔ دو کاغذات آپ لے کر آئیں HBL مائکرو فائنانس بینک کے پاس اور قرضہ لے سکتے ہیں آپ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو یہاں پہ انہوں نے ایک اور چیز کہی ہے، اگر آپ کی سالانہ گھر کی جو آمدن ہے وہ 12 لاکھ روپے سے کم ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، یعنی اگر آپ مہینے کا 1 لاکھ روپیہ آپ کے گھر کی آمدن ہے تو پھر آپ کو قرضہ مل جائے گا۔ لیکن اس کی میں ایک ریزن آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کیسے کام کرتا ہے، یہ کیسے ورک کرتی ہے چیز۔ HBL بینک جو ہے یہ آپ کی جو ماہانہ تنخواہ ہے اس حساب سے آپ کو قرضہ دیتا ہے۔ اگر آپ کی جو تنخواہ ہے مہینے کی وہ 15,000 روپیہ ہے تو آپ کو پھر اس حساب سے قرضہ ملے گا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 25,000 روپے تک ہے تو پھر آپ کو زیادہ قرضہ ملے گا۔ اگر آپ کی ماہانہ تنخواہ 30,000 روپے تک ہے تو پھر آپ کو اور زیادہ قرضہ ملے گا۔ تو یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں آپ کی منتھلی انکم کے ساتھ کہ اس بندے کو کتنا قرضہ دینا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ان کی ایک سچویشن ہوتی ہے، جب بھی آپ HBL بینک میں جائیں گے، HBL مائکرو فائنانس بینک میں، تو آپ سے سب سے پہلا ان کا سوال یہ ہوگا، ٹھیک ہے بھائی آپ کو قرضہ مل جائے گا، آپ بتائیں آپ کی ماہانہ تنخواہ کتنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ بتائیں گے جی میری ماہانہ تنخواہ اتنی ہے، تو اس حساب سے یہ آپ کو بتائیں گے جی آپ کو اتنا قرضہ مل سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آلریڈی میں نے ان سے پوچھی ہوئی ہیں، اس لیے یہ ساری انفارمیشن میرے پاس اویلیبل ہے۔ اب دوستو آخری بات آ جاتی ہے آپ کے ماہانہ قسط کتنی بنے گی۔ تو دوستو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے زیادہ سے زیادہ قرضہ جو ہے 3.5 لاکھ روپے تک آپ کو مل سکتا ہے۔ تو 3.5 لاکھ روپیہ فار ایگزامپل اگر آپ بینک سے 3 لاکھ روپے قرضہ لیں گے تو آپ مہینے کے 5,000 روپیہ جو ہے اپنی ماہانہ قسط ادا کریں، ٹھیک ہے۔ تو 60 مہینے یعنی 5 سال کے لیے اگر آپ 3 لاکھ روپے قرضہ لیں گے تو آپ کی ماہانہ قسط 5,000 روپے بنے گی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 3 لاکھ روپے قرضہ لیں گے، ماہانہ قسط آپ 5,000 روپے ادا کریں گے تو 5 سال کے اندر اندر آپ کے سارے پیسے اتر جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور آپ نوٹ کر لیں، انہوں نے مارک اپ کی یہاں پہ تفصیلات نہیں لکھی کہ آپ سے سود کتنا چارج کیا جائے گا، مارک اپ کتنا لیا جائے گا۔ آپ نے ایک مرتبہ ان سے یہ چیز کلیئر کر لینی، بھائی میں قرضہ لے رہا ہوں، مجھے بتائیں مجھے سود کتنا پے کرنا ہوگا، مارک اپ کتنا پے کرنا ہوگا۔ یہاں پہ انہوں نے کچھ بھی اس کی ڈیٹیل نہیں لکھی۔ میرا کام ہے آپ کو صحیح انفارمیشن پرووائڈ کرنا، آپ کو صحیح گائیڈ کرنا، تاکہ آپ جب قرضے کے لیے اپلائی کریں آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی، آپ کے لیے کوئی پرابلم آپ کے لیے نہ پیدا ہو، ٹھیک ہے۔ اب ساری تفصیلات سے میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے۔ اگر آپ HBL مائکرو فائنانس بینک سے سیلری لون حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہاں پہ چیٹ کا آپشن دیا ہوا ہے، آپ مزید تفصیلات ان سے گھر بیٹھے لے سکتے ہیں، یا ان کی ہیلپ لائن نیچے دی ہوئی ہے، آپ اس کے اوپر کال کر سکتے ہیں، یہ ان کی ہیلپ لائن ہے سب سے نیچے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ ان کی ای میل بھی دی ہوئی ہے، آپ ای میل کے ذریعے ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جی اگر آپ قرضے کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اپنے قریبی کسی بھی HBL مائکرو فائنانس بینک کی برانچ میں جا کے آپ لون کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے banksnews.pk چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اردو کے اندر انفارمیشن جاننے کے لیے پاکستانی نیوز ویب سائٹ کا لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر دیا ہوا ہے، آپ اس کو اوپن کریں اور ساری تفصیلات آپ اردو کے اندر بھی پڑھ سکتے ہیں۔